आइए सुनते हैं दिलशाद नसीम का अफसानचा शोहरत। उसे मशहूर होने का बहुत शौक था, इसके लिए वो हर हद पार कर सकती थी और अल्लाह ताला ने उसकी यह ख्वाहिश पूरी कर दी। एक रात घर में डाकू घुस आए। एक डाकू ने उसके 20 साला भाई की कनपट्टी पर पिस्तौल रखा और बाकी डाकू घर की कीमती अशिया लूट कर ले जाने लगे। कीमती अशिया में उसका शुमार भी होता था। फेसबुक, अखबार, टीवी, यूट्यूब, कहाँ कहाँ उसकी अजमत के गुण नहीं गाए गए। उसने तसव्वुर भी नहीं किया था कि वो इतनी मशहूर हो जाएगी कि अब कोई लड़का उससे शादी के लिए भी तैयार नहीं है। और अब सुनते हैं अख्तर शहाब का अफसानचा सदका। 2 दिनों से नज़ले की कैफियत थी और बाईं तरफ का नथना बंद था। मुख्तलिफ टोटके आजमाता रहा, विक्स लगाता, गरारे करता, भांप लेता, जोशांदा पीता। वक्ती फ़ायदा होता लेकिन फिर वही कैफियत हो जाती। इस आलम में बेजार बैठा था कि हामिद आ गया। उसे देखते ही बोला, यार 2 दिन से नज़ले ने तंग कर रखा है। बकौल तेरे डॉक्टर को सदका दिया? मतलब दिखाया? नहीं यार, ख्याल ही नहीं आया। शाम को डॉक्टर को दिखाने चला गया। डॉक्टर साहब ने देखा, नुस्खा लिख लिया। वहाँ से वो केमिस्ट के यहाँ पहुँचा। दवा लेकर दुकान की सीढ़ियाँ उतर कर जब वो नीचे आया, एक गरीब आदमी छोटी सी बच्ची को कांधे पर उठाए खड़ा था। उसने उसे खैरात देना चाहिए, पर उसने हाथ में पकड़ी पर्ची आगे बढ़ा दी और बोला, साहब मैं भिखारी नहीं, मजबूर हूँ। पैसे की बजाय मुझे बच्ची की दवाएं दिला दें। न जाने क्यों अपनी आदत के खिलाफ उसने पर्ची पकड़ी और दवा खरीद कर उस गरीब आदमी को दी। जैसे ही पैसे दिए, उसके बंद नथने से एक कतरा टपका और नाक के खुलने का एहसास हुआ। और अब हम सुनते हैं मोहतरमा किरण नसीम शाद का अफसानचा सुलह रहमी। अहमद साहब आज तकरीर के मूड में थे। पूरे घर को जमा कर लिया था। बेटे बहुएं, पोते पोतियाँ सब ड्राइंग रूम में बैठे थे। वो उन सबको नसीहत कर रहे थे। देखो, तुम 3 ही तो भाई हो। हमारे बाद तुम लोगों ने मिलकर रहना है। कभी तुम्हारी बीवी की कोई शिकायत होती है, कभी बच्चे गिला करते हैं। तुम लोगों ने ही हमारे नाम को आगे लेकर चलना है। ये बातें हर घर में होती हैं। उनका हल ये नहीं कि तुम सब लोग अलग अलग 1.5 इंच की मस्जिद बना लो। अपने भाई बहन से क़तई ताल्लुक़ कर लेना अच्छी बात नहीं है। कोई बात हो भी तो दरगुजर किया करो, सुलह रहमी से काम लिया करो और एक दूसरे के दुख दर्द में साथ रहा करो।
ویسے بھی یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا، ناخن سے گوشت کبھی الگ نہیں ہوتا۔ تبھی گھر کی ڈور بیل بجی اور جمع سالہ پوتی احمد صاحب سے مخاطب ہوئی، دادو وہ آپ کے بھائی رحمت دادا آئے ہیں۔ کیا مصیبت ہے؟ احمد صاحب نے بیزار لہجے میں کہا، یہ اچانک بے وقت کیسے آ گیا؟ کہیں کوئی نئی مشکل کا رونا قرض مانگنے تو نہیں آ گیا؟ ہمارے سبسکرائبر 1000 سے زیادہ ہیں، لیکن یوٹیوب رپورٹ بتا رہی ہے کہ صرف 350 افراد کو نوٹیفیکیشن جا رہا ہے۔ اس کی معنی یہ ہے کہ زیادہ تر احباب نے گھنٹی کا بٹن نہیں دبایا ہے۔ آپ بھی گھنٹی کا بٹن دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو اس کی خبر آپ کو مل جائے۔ اور اب ہم سنتے ہیں موت کے کھلاڑی۔ یہ عنوان ہے نواب رونق جمال کے افسانچے کا۔ یہ افسانچہ ہمیں بمبئی سے موصول ہوا ہے، جس میں اس وقت کی تصویر نظر آ رہی ہے جب انڈیا کورونا کی لپیٹ میں تھا۔ یہ سنتے ہیں موت کے کھلاڑی۔ والد کورونا کے شکار ہوئے تو اس نے ایمبولینس والے کو فون کیا۔ ایمبولینس والا بڑی مشکل سے 10,000 روپے میں راضی ہوا۔ کاؤنٹر پر پہنچا، صاف کہہ دیا گیا کہ بیڈ خالی نہیں ہے۔ اس نے نرس کے ہاتھ پر 5,000 روپے رکھے تو بیڈ دلانے کا وعدہ ہو گیا۔ وارڈ میں داخل ہوا تو نرس نے وارڈ انچارج سے بات کی اور اس سے کہا کہ 10,000 دو تو فوراً بیڈ مل جائے گا۔ اس نے 10,000 دیے تو اس کے والد کو بیڈ مل گیا۔ بیڈ پر جاتے ہی والد کی طبیعت بگڑ گئی۔ ڈاکٹر نے کہا انہیں آکسیجن کی ضرورت ہے، لیکن ہمارے پاس آکسیجن نہیں ہے۔ وارڈ میں صرف 4 بیڈ پر آکسیجن کا انتظام ہے۔ ڈاکٹر صاحب میرے ابا کو بچا لو، میری مدد کرو پلیز۔ 50,000 دو تو وہ کنارے والا بیڈ دے سکتا ہوں، لیکن اس پر تو مریض ہے۔ ہاں MLA صاحب کی سفارش پر اسے بیڈ دیا گیا ہے، لیکن اس مریض کا کیا ہوگا؟ تم روپے نکالو، میں اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنا رہا ہوں۔